कह बैठे हैं, अरशद शरीफ की वालदा की फरियादें सुने। हमें पता है उस बेचारे से क्या हुआ। अगर वो नहीं अपनी FIR कटवा सकती, एक्स प्राइम मिनिस्टर नहीं कटवा सकता। और मैं ये भी सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या जनरल मुशर्रफ को जब हम तनकीद करते थे, और हम खुल के जनरल मुशर्रफ की तनकीद करते थे, तो क्या हम फौज की तनकीद कर रहे थे? सबको पता था कि जनरल मुशर्रफ की हम तनकीद कर रहे हैं, हम फौज की नहीं। कौम फौज को प्यार करती है क्योंकि कौम को पता है कि हमें वो आजाद रखने वाली हमारी फौज। तो आज अगर मैं जनरल बाजवा की जो भी तनकीद करता है, जनरल बाजवा ने वो पाकिस्तान से किया जो दुश्मन ना कर सके। 7 महीने के अंदर वो इकॉनमी जो अपनी 17 साल के बाद बेहतरीन परफॉर्मेंस दे रही थी, उसको आज उसने जमीन पे डाल दिया है। आज पाकिस्तान के लोगों को ये नहीं समझ आ रही कि अब पाकिस्तान जाएगा किधर। हमें तो यही नहीं समझ आ रही कि अब इसमें से निकालेगा कैसे कोई। हमें तो यही नहीं समझ आ रही कि ये जो चोर ऊपर हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिए गए हैं, स्वाय अपनी चोरी बचाने के लिए पता तो बताएं कि इन्होंने इस इकॉनमी को ठीक कैसे करना है। और अब ये 30 साल दोनों इक़्तिदार में रह चुके हैं, कब इन्होंने इकॉनमी को ठीक किया था? ये तो जब से आए हैं पैसा बनाने के चक्कर में, और उनके पैसे माफ हो रहे हैं और मुल्क भी नीचे चला गया। कौन जिम्मेदार है इसका? तो ये हमारा राइट है, ये मेरा जमहूरी राइट है ये कहने। और मैं आपको फिर से ये कह दूं कि मैं ये बातें इस वजह से, ये कातिलाना हमला मेरे को ऊपर हुआ था मेरा मुंह बंद करने के लिए। ये मुंह नहीं बंद होने लगा। ये जब तक मैं जिंदा हूं, मैं इस मुल्क के लिए खड़ा हूंगा, इस मुल्क की आवाज बुलंद करूंगा। मैं किसी सूरत अपनी आवाज बंद नहीं करने लगा। और मैं ये चाहता हूं कि अगर कोई इदारे के अंदर काली भेड़े हैं, तो इदारा अपना वकार ऊंचा करता है जब उनके अगेंस्ट एक्शन लेता है। ये नहीं कि जो बात करता है उनके ऊपर कार्रवाई शुरू कर दे, जो कि आजम स्वाति से खास तौर पे हुआ। और मैं आखिर में इलेक्शन कमीशन के ऊपर बात करना चाहता हूं। मैं फिर से कहता हूं कि मैंने पाकिस्तान में जब से भी मैं 26 साल से इलेक्शन लड़ रहा हूं, मैंने अपनी जिंदगी के अंदर कभी इस तरह का इलेक्शन कमिश्नर नहीं देखा। जो एक तो ये जो सिकंदर सुल्तान है, और दूसरा जो कि सिंध का इलेक्शन कमिश्नर। पहले मैं ये वाज़ेह कर दूं कि जो सिंध का इलेक्शन कमिश्नर है, ये सिंध गवर्नमेंट का मुलाजिम है, ये इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमिश्नर नहीं है। हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ऊपर केस लेके गए हुए हैं इसका। तो मुझे अफसोस होता है कि इतनी देर से हमारा केस पड़ा हुआ है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, कोई सुन ही नहीं रहा कि कैसे हो सकता है कि सिंध गवर्नमेंट का मुलाजिम गैर जानबदार हो, जो उनसे तनख्वाह ले रहा है। और जो इसने किया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, स्वाय इसके इसका 1 पॉइंट एजेंडा है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कैसे करना है। तोशा खाना का केस इसने पकड़ा हुआ है। जिस वक्त भी ये केस अदालत में जाएगा, इसके हाथ से निकलेगा, मैं आज राइटिंग में इस कौम को देता हूं, हर चीज इखलाकी तौर पे और कानूनी तौर पे इसमें जायज मैंने किया। और दूसरा, फॉरेन फंडिंग केस, जिस वक्त भी इसके ऊपर तहकीकात होंगी, ये वाज़ेह हो जाएगा कि तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जिसने सही माने में पॉलिटिकल फंड रेजिंग की। सुप्रीम कोर्ट ने भी 2018 में कहा हुआ है इसको, इलेक्शन कमीशन को, फिर से हाई कोर्ट में भी कहा हुआ है कि जो फंडिंग केस हैं, तीनों पार्टीज, पीपल्स पार्टी, PMLN और तहरीक इंसाफ की इकट्ठी सुनी जाए। 4 साल हो गए हैं, तहरीक इंसाफ को कटहरे पे खड़ा किया हुआ है और इन 2 पार्टीज के केसेस नहीं सुनता। केसेस इसलिए नहीं सुनता कि जब ये केस आप कौम के सामने आएंगे तो आपको पता चलेगा कि इन पार्टीज का कोई तरीका ही नहीं है फंड रेजिंग का। ये फंड्स कैसे इकट्ठे करते हैं, ये बड़े बड़े नामवर, और मैं वो बिजनेसमैन भी जानता हूं जो बड़े बड़े जिनको ये पहले मिलके उनके साथ इनके बिजनेस पार्टनर ही होते हैं, उनको पैसा बना के देते हैं, फिर इलेक्शन आता तो उनसे बड़े बड़े अरबों रुपया ले लेते हैं।
یہ ہے ان کی فنڈ ریزنگ۔ وہ پارٹی جس نے 40,000 لوگوں کا ڈیٹا بینک ہے، ڈونر بینک ہے 40,000 لوگوں کا، وہ پارٹی کو انہوں نے کھڑا کیا ہوا ہے، کبھی کچھ کر رہا ہے، کبھی ایف آئی اے سے چیک کر رہا ہے، کبھی کوئی ہمارے ڈونرز کو تنگ کر رہا ہے، اس کے پیچھے پڑا ہوا یہ، ان سے نہیں پوچھتا کہ جناب آپ بتائیں آپ کی کیوں نہیں، اور میں نے سنا ہے کہ انشاءاللہ ان کا کیس لگنے لگا ہے، اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ ساری قوم کو پتا چلے کہ یہ دونوں پارٹیز پیسہ کیسے اکٹھا کرتی ہیں۔ اور پھر توشہ خانہ، میں پھر چیلنج کرتا ہوں کہ جب بھی توشہ خانہ لگے گا، کوئی چیز عمران خان نے انلیگل نہیں کی، کوئی کسی قسم کا، نہ آج تک پہلے قانون توڑا ہے، نہ آج توڑے گا، نہ کبھی آگے بھی توڑے گا، لیکن جنہوں نے قانون توڑا ہے، جنہوں نے توشہ خانہ میں ڈاکہ مارا ہے، اس میں ہے نواز شریف اور آصف زرداری۔ کیوں ڈاکہ مارا ہے؟ کیونکہ گاڑی توشہ خانہ سے نکالنا غیر قانونی ہے۔ 3 مہنگی گاڑیاں آصف زرداری نے توشہ خانہ سے نکالی ہیں اور 1 نواز شریف نے نکالی ہے۔ کیوں نہیں الیکشن کمیشن پوچھتا ان سے؟ نواز شریف تو چلے مفرور ہے، ابھی آئے گا، ڈرائی کلین ہو جائے گا پھر سے، تو اس سے پوچھے تو صحیح کہ تم نے گاڑی کیوں نہیں نکالی، کیوں نہیں اس کے اوپر آگے کیس چلتا، کیوں نہیں زرداری تو ممبر آف پارلیمنٹ ہے، کیوں نہیں اس کا نیب کا کیس کھولتا کہ 3 گاڑیاں مہنگی گاڑیاں اس نے نکالی ہے توشہ خانہ سے۔ سب سے آسان کام ہے، میں جناب کسی کو اپنے دوست کو کہوں کہ مجھے گاڑی پریزنٹ کر دے، وہ مجھے پریزنٹ کرے، میں توشہ خانہ میں ڈال دوں، آدھی قیمت دے کے گاڑی خرید دوں۔ تو اسی لیے اجازت نہیں ہے اس کی۔ تو میں اس سے سوال پوچھتا ہوں کہ ان سے کیوں پوچھا جائے؟ اور پھر کیا وجہ ہے کہ جو بھی کیس جاتا ہے ہمارا اس الیکشن کمیشن کے پاس، ہمارے خلاف فیصلہ ہو جاتا ہے؟ 8 دفعہ ہم عدالت میں گئے اور عدالت میں انہوں نے اس کے فیصلے رد کیے۔ اور اگلا میرا سوال ہے کہ ہم اس کے اگینسٹ عدالت میں گئے ہوئے چیف الیکشن کمیشن کے، ہمارے کیس ہی نہیں سنے جاتے، اور وہ ہر روز ہمارے خلاف نیا کوئی فیصلہ کرتا رہتا ہے۔ دیکھیں، پاکستان کے اندر اگر فری اینڈ فیئر الیکشن نہ کروائے گئے، میں آج آپ ساری قوم کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں بڑا ہوں اس قوم کا، تو میرا کام ہے اپنی قوم کو سمجھانا کہ اگر اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن نہ کروائے گئے، کیا انتشار ہوگا، آگے ملک کے اندر حالات برے ہیں، آگے یہاں سیاسی استحکام نہیں ہے، آگے اس ملک کے اندر یہ چور جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح میچ تو ان سے کھیلا نہیں جاتا، کسی نہ کسی طرح ڈسکوالیفائی کرے، کیسز کرے، ایف آئی آر کرے۔ میرے اوپر 30 ایف آئی آر ہو چکی ہے اور مجھے کوئی فکر نہیں، میں کوئی ملک سے باہر نہیں بھاگا یہ سارے چوروں کی طرح، یہ سارا شریف خاندان بھی باہر بھاگ جاتا ہے جب کیس ہو، میں یہیں بیٹھا ہوا ہوں اور یہی لڑا ہوں کیس۔ میچ تو یہ کھیل نہیں سکتے، انہوں نے اب یہی الیکشن کمیشن کو استعمال کرنا ہے، اور انہوں نے ایف آئی اے کو استعمال کرنا ہے، انہوں نے نیب کو استعمال کرنا ہے کسی نہ کسی طرح ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کے لیے۔ لیکن اگر اس ملک کے اندر صاف اور شفاف الیکشن نہ ہو، میں بڑے عزت سے اپنے اداروں کو، جس میں ہماری عدلیہ بھی ہے، معتبر ہے، اور جس میں پاکستان کی فوج بھی ہے، جن کے پاس جو اس ملک میں ایک پلیئر ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو ملک کی فکر ہے تو خدا کے واسطے اس ملک کو صاف اور شفاف الیکشن کی طرف لے کے جائیں۔ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، جس دلدل میں ہم گرتے جا رہے ہیں اس میں سے نکلنے کا کوئی اور حل نہیں ہے۔ کسی معاشی ایکسپرٹ کو پوچھ لیں، کوئی ماہرین جو کہ پالیٹکس کے ایکسپرٹس ہیں، باہر سے کوئی منگوا لیں اگر آپ کو اندر یہاں نہیں ملتے، سارے آپ کو ایک چیز کہیں گے کہ پہلے پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کروا کے، اس کے بعد ملک آگے چانس ہے اوپر پھر سے کھڑے ہونے، نہیں تو یہ نیچے ہی جا رہا ہے۔ میں نے آخر میں نے اپنی ساری مشاورت کمپلیٹ کر لی ہے۔ میں انشاءاللہ 17 تاریخ کو ہم ہماری پارٹی کی گیدرنگ ہو رہی ہے بڑی
लिबर्टी चौक के ऊपर, और इंशाअल्लाह लिबर्टी चौक में मैं अपने खिताब के ऊपर अपनी कौम को डेट दूंगा जब हम दो असेंबलीज, हमारी जो पख्तूनख्वा की असेंबली और हमारी जो पंजाब की असेंबली है, इसको हम डिसॉल्व करेंगे, इसमें से निकल के हम इलेक्शन अनाउंस करवाएंगे। उसके अलावा हमारे जो 123 या गालिबन 125 नेशनल असेंबली के मेंबर्स हैं जो हमारे, इन्होंने अभी तक इस्तीफे कबूल नहीं किए, हम नेशनल असेंबली के अंदर जाके स्पीकर के सामने खड़े होकर कहेंगे कि हमारे इस्तीफे कबूल करो, ताकि हम नेशनल असेंबली से भी रिजाइन करें और फिर तकरीबन 70% पाकिस्तान के इलेक्शन होगा। कानून आइन ये कहता है कि जैसी असेंबली डिसॉल्व होती है तो उसके 90 दिन के बाद इलेक्शन होगा। तो ये समझ लें कि इंशाअल्लाह 17 तारीख को मैं डेट दूंगा और उसके बाद हमारे 70% पाकिस्तान इलेक्शन में चला जाएगा, इलेक्शन मोड में। अकल तो ये कहती है कि अगर 70% मुल्क में इलेक्शन हो रहा है तो आप नेशनल असेंबली सारे मुल्क का इलेक्शन करवा दें, लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारे यहाँ मुजरिम जुराइम पेशा लोग बैठे हुए हैं, उनको कोई कौम की फिक्र नहीं है, उनकी दौलत मुल्क से बाहर पड़ी हुई है। रुपया गिरता है तो इनकी दौलत में इजाफा हो जाता है कि उनके पैसे डॉलर में पड़े हुए हैं। इनका जीना मरना पाकिस्तान में नहीं है। जब भी मुश्किल वक्त आएगा ये फिर अपना बोरिया बुस्तरा उठा के बाहर चले जाएंगे, जिधर ये बड़े आराम से जिंदगी गुजार रहे हैं। इनका सिर्फ मकसद ये है कि इनके करप्शन केसेस माफ हो, ताकि इनकी स्लेट जैसे जनरल मुशर्रफ ने साफ की थी, अब ये जनाब जनरल बाजवा की बदौलत इनकी स्लेट साफ होगी, और उसके बाद फिर से ये उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं कि राउंड 3 आएगा इनका मुल्क को लूटने के लिए। तो इसलिए इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है इलेक्शन करवाने का। इनको डर लगा हुआ है कि इलेक्शन करवा ये हार जाएंगे और फिर से इनके करप्शन केसेस सामने आ जाएंगे। इसलिए इनका इंटरेस्ट और पाकिस्तान का इंटरेस्ट मुख्तलिफ है, अपोजिंग एंड्स के ऊपर है। कौम का इंटरेस्ट इस वक्त ये है कि मुल्क में फौरी